अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब लोग कैसे हैं? आज दो तीन ख़बरें हैं जिस पे बात करेंगे। सबसे पहले जो ख़बर है वो है डॉक्टर फ़तेह मोहम्मद मलिक, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं, और उनके बेटे हैं तारिक मलिक साहब। वो चेयरमैन नादरा के ओहदे पे थे। आज उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है और इस्तीफ़ा उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब को दिया, और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उनकी तारीफ़ भी की। उन्होंने कहा कि आपने जितने अच्छा काम किया है वो कम ही चेयरमैन नादरा ने किया है। लेकिन जो रीज़न बताई गई रेज़िग्नेशन की, वो ये थी कि जो सियासी कशीदा जो सूरत हाल है, तो इस सूरत हाल की वजह से मैंने रिज़ाइन दिया है। बहरहाल चेयरमैन नादरा अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म से आज मुलाकात भी हुई और इस्तीफ़ा भी उन्होंने पेश किया, और वजह भी मैंने बता दी। तारिक मलिक साहब जो है ये यूएनडीपी में भी रहे, और साथ साथ जो है इनका बैसियत एक इंडिविजुअल बहुत बड़ा किरदार रहा है। एज आ न्यूट्रल कैंपेनर के तौर पे ये रहे। बहरहाल ये उनकी अपनी ज़ाती वजूहात थी या कोई और मसरूफियात थी, पॉलिटिकल जो सिचुएशन थी मुल्क के अंदर, वो उन्होंने ये शो किया कि ये एक वजह है। अच्छा, दूसरी एक और अहम ख़बर है जिस पे हम डिस्कस करेंगे, अब वो परवेज़ इलाही साहब है। उससे पहले मैं आप बता दूं कि जुडिशल मजिस्ट्रेट ने दोबारा से उन्हें जुडिशल करने का हुक्म दे दिया है। अदालती रिमांड पर इस वक्त वो जेल में मौजूद हैं, और उन्होंने कहा कि अभी चौधरी परवेज़ इलाही जेल में ही मौजूद रहेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने सदर तहरीक इंसाफ को जिस्मानी रिमांड के लिए पेश करने का हुक्म दिया था, पेश करने का हुक्म मुअत्तल किया था। ये लाहौर हाई कोर्ट ने पहले किया था। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने दोबारा से उन्हें जेल भेजने का हुक्म दिया है। अच्छा, जब वो जेल में थे तो उन्होंने साफ़ियों से बात भी की। साफ़ियों से उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि बताइए सर कि इस वक्त आप ज़ाहिर है जेल में हैं, तो आपसे कैसा सलूक किया जा रहा है? तो उन्होंने कहा था कि जेल में जो उनकी आप बीती थी वो ये थी कि जेल में कोई अच्छी मुझे सहूलियात नहीं मिल रही हैं। कमरा जो है उन्होंने जो मुझे दिया गया वो भी छोटा-सा है, और साथ मैंने 6-7 दिन हो गए हैं, बल्कि 10 दिन हो गए हैं कि मैंने एक ही शलवार कमीज़ पहना हुआ है, और इसी में मैं रह रहा हूँ। और साथ गर्मी बहुत ज़्यादा है, उसमें पंखा जो है ऐसा उन्होंने लगा दिया जो कि ना ठीक है ना ख़राब है, यानी वो कभी चलता है और कभी बंद हो जाता है। तो ये सिचुएशन है। फिर जब रिपोर्टर ने उनसे सवाल किया कि आप तहरीक इंसाफ कब छोड़ रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी, ये जो तहरीक इंसाफ छोड़ने की बातें कर रहे हैं, तो वो लोग हैं जो कि विकेट के दोनों तरफ से वो खेलते हैं। बहरहाल मामला तो ऐसे ही हैं। आप इस चीज़ को बखूबी समझते हैं कि अगर एक हुकूमती इदारों की तरफ से कुछ किसी पे मतलब उन्हें अरेस्ट किया गया है, और वो उनके पॉलिटिकल एनमिटी चल रही है उनकी आपस में, तो ज़ाहिर है कि ये इस तरह की जो बुनियादी सहूलियात हैं वो तो दी होती हैं। लेकिन अब क्योंकि वो वज़ीर आला रहे हैं तो उनको बुनियादी से थोड़ा सा ज़्यादा सहूलियत देनी चाहिए थी, जो कि उन्हें नहीं मिली हैं। बहरहाल अल्लाह ताला उन पे करम करे, और जो अथॉरिटीज़ हैं उनको ज़रा सहूलियत दे दें, क्योंकि एक बंदे ने 10 दिनों से एक ही सूट पहना हुआ है, तो आप थोड़ा सा ख्याल कर लें। अगर उनको सहूलियत दे दें तो ज़ाहिर है उनका एक नाम है, पॉलिटिकल फिगर है, तो उनको कुछ सहूलियत जो है वो दे देनी चाहिए। इसके अलावा एक छोटी सी खबर है साबिक अमरीकी सदर की। उनकी छोटी सी खबर ये है कि उनकी जो गिरफ्तारी हो गई, गिरफ्तारी होने के बाद मियामी की जो अदालत है उसमें पेश हुए। सिक्योरिटी एहलकारों ने उनको हिरासत में लिया, और फेडरल कोर्ट के जो जज हैं उन्होंने उनकी समाअत की, और उस समाअत के दौरान रिहाई के अहकाम जारी कर दिए। उन पे जो इल्ज़ाम है वो ये है कि उन्होंने कुछ खुफिया कौमी दस्तावेज़ात थीं, बल्कि डिफेंस की दस्तावेज़ात थीं, जो उन पे इल्ज़ाम था कि उन्होंने अपने घर में रखी हुई हैं, जो कि वो अलाउड नहीं है कि वो चीज़ें अपने घर में रखें। तो न सिर्फ यहाँ पे चेयरमैन तहरीक इंसाफ के हवाले से ये सिलसिला चल रहा है, बल्कि डोनाल्ड ट्रंप जो है उनके ख़िलाफ़ भी एक कैंपेन चल रही है। कैंपेन कहेंगे या जो भी एक चल रहा है सिलसिला वगैरह उनके ख़िलाफ़, ताकि उनके ख़िलाफ़ जो भी केसेस हैं वो उनको साबित किया जाए, और फिर उनको जो है कोशिश करके इस सियासत के अंदर ये जो भी है, हाँ, यूनाइटेड स्टेट की एक अपनी पॉलिटिक्स है, उसके मुताबिक वो काम कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता पहले इस तरह के मामलात हुए हैं, लेकिन वो क्लिंटन के दौर में जब उनका एक स्कैंडल बना था, उसके बाद से शायद ये एक ऐसा वाक़या है जिस पर ये मामलात जो है थोड़े गंभीर हो गए डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से।
تو اچھا ایک اور کیس جس میں جو منی چینجرز ہیں غیر قانونی، ان کے خلاف جو ایف آئی آر نے گھیرا تنگ کیا ہوا ہے آج کل، ایف آئی اے والے جو ہیں وہ ان کے خلاف پوری چھاپے مار رہے ہیں، ریڈ کیا جا رہا ہے. اور گجر خان میں آج ریٹ ہوا رات کا، اور اس میں منی چینجر سے تقریباً 9 کروڑ غیر ملکی اور ملکی جو کرنسی ہے وہ ان سے لی ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے 5 لوگوں کو گرفتار بھی کیا ہے، مقدمہ بھی درج کر لیا. تو یہ سچویشن تھی کہ ڈالرز کو جو ہے وہ لوگوں نے روکے رکھا ہوا تھا، جس سے وہ قیمتیں بڑھیں. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ڈالر کی قیمت کم ہو رہی ہے. اچھا جیسے ہی ڈالر کی قیمت کم ہوگی تو لوگوں نے اس ڈالر کو اپنے پاس رکھ لیا ہوا ہے، روک کے رکھ لیا ہوا ہے، تاکہ اس کا جو فلو آف کرنسی ہے وہ نہ ہو سکے، جس کے بعد ڈالر جو ہے مزید پاکستان کی اکانومی مشکل میں آ جائے. تو اسی لیے منی چینجز کو باقاعدہ چیک کیا جا رہا ہے، اور جو اسپیشلی اللیگل ہیں منی چینجز ان کے خلاف یہ کارروائی کی جا رہی ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے. اچھا آخری ایک چیز میں اب بتا دوں، جو سمندری طوفان بائپر جائے، اس کی شدت میں تھوڑی سی کمی آئی ہے، یہ اچھی خبر ہے، لیکن ابھی بہت زیادہ دور نہیں ہے. انڈیا اور پاکستان کی جو ساحلی علاقے ہیں ان میں وہ آ رہا ہے طوفان، جو ہے بپھرا ہوا، لیکن وہ پہلے جو سینٹر تھا اس کا طوفان کا وہ 200 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار تھی، جو کہ بہت تیز سمجھا جاتا ہے. اب جو ہے کم ہو گیا، اب 150 ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو آہستہ آہستہ جب وہ بڑھتا جا رہا ہے، اپنی ایک جو سسٹم ہے وہ بنتا جا رہا ہے، موومنٹ اس کی بنتی جا رہی ہے، تو اب جو ہے تھوڑا سا بہتر ہو گیا ہے. لیکن جو لہریں ہیں ہم نے دیکھی وہ پہلے سے تھوڑی سی بڑی بڑی ہو گئی ہیں، کچھ جگہ پہ سیلاب کی صورتحال آئی ہے. لیکن گورنمنٹ تو بہت اچھا کام کر رہی ہے. کیٹی بندر پاکستان کا ایک علاقہ ہے، وہاں پر تقریباً 90% جو لوگ ہیں ان کا اخلاء کر لیا گیا ہے، اور یہ حکومت سندھ نے بڑے اچھے اقدامات یہ کیے ہیں، اور بہت اچھی بات ہے، ہم انہیں اپریشیٹ کرتے ہیں، اور انہیں محفوظ مقام پہ منتقل کیا گیا. اور جو باقی 10% رہ گئے ہیں ان کو آج کر دیا جائے گا. اور یہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ جو ہیں یہ بہت تیزی سے اور بڑا سپیڈی ایکشن لے رہے ہیں، تاکہ یہ معاملات جو ہیں وہ نہ ہو سکے. سہراب گوٹھ اور اطراف میں آج ایک مٹی کا طوفان بھی آیا ہے، تو ظاہر آندھی آئی تو اس سے تھوڑا بہت نقصان بھی ہوا. جنہوں نے نیٹی جیٹی ہے، نیٹی جیٹی کا پل جو ہے وہاں پر اس کا پول ایک تھا بجلی کا، وہ پول گرا، اور لیکن جانی نقصان نہیں ہوا. ٹریفک کی روانی تھوڑی سی متاثر ہوئی، لیکن بعد میں اس کو کلیئر کر لیا گیا. تو حکومت جو ہے کوشش کر رہی ہے، 90,000 لوگوں کو انہوں نے وہاں سے نکالا ہے، ریلیف کیمپوں میں منتقل کر دیا انہیں. اور وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی کہا ہے کہ ٹوٹل جو ہے 38,000 افراد کو ابھی تک محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا. اور ٹوٹل انہوں نے تقریباً انہوں نے کہا ہے کہ 90,000 لوگ جو ہیں وہ ہم نے ایک ٹارگٹ اپنا ایک رکھا ہوا ہے کہ 90,000 لوگوں کو جہاں جہاں پر بھی یہ بائپر جوائے سمندری جو طوفان ہے، جو سائیکلون ہے، یہ ٹکرائے گا، تو اس کے سے جو لوگ متاثر ہوں گے ان کو جو ہے ان کی جو تعداد ہے تقریباً 90,000 ہے، ان کو ہم ریلیف کیمپوں میں منتقل کریں گے. اس کے لیے سارے انتظامات مکمل کر لے گئے ہیں. اب انتظار کیا جا رہا ہے کہ کب طوفان آئے گا اور وہ ٹکرائے گا. بہت نزدیک رہ گیا ظاہر ہے کہ کل تک یہ امید ہے شام تک ان معاملات میں ہو جائے، یا آج شام تک ہو جائے، جیسے بھی سچویشن ہو، کیونکہ اس کی ایک ڈائریکشن ہوتی ہے، ایک سسٹم ہوتا ہے، اس کی سپیڈ ہوتی ہے. تو آج تک جو ہے آج شام تک امید ہے کہ ٹکرائے گا. اچھا پچھلے بھی 2009-10 میں ایسی سچویشن بنی، تو جب ایسی سچویشن بنی تو اس وقت بھی جو ڈیفنس کے علاقے ہیں، کلفٹن کے جو نزدیکی علاقے ہیں، ان پہ لوگوں کو کہا گیا جی آپ یہاں سے اگر چلے جائیں تو زیادہ بہتر ہوگا، لوگوں کو ہٹا دیے گا. اس طرح کا ہوا بنا تھا 98-99 کے بعد، پھر 2009-10 میں ہوا، اور پھر آج یہ سلسلہ ہوا ہے. پہلے تو آ گیا، 9-10 میں نہیں آیا، کچھ نہیں ہوا. اب جو سچویشن بن رہی ہے، ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا اس میں مضبوطی زیادہ ہے، اندر کی جو انٹینسٹی ہے وہ زیادہ ہے. تو دیکھیں کیا صورتحال ہوتی ہے، اور دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سارے معاملات جو ہے وہ بہتر سے بہتر کرتے جائیں. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ دوبارہ اپنی اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں، تو مجھے اجازت دیجیے. اللہ سونے دے حوالے.